अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी नमाज का दर्दनाक वाक़या बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। यदि आप आशिक़े रसूल हैं तो दिल से इस वीडियो को एक लाइक करके कमेंट में या रसूल अल्लाह जरूर लिख दें और साथ में सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जब भी हम वीडियो बनाएं तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले। तो चलिए मेरे दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। प्यारे दोस्तों, एक बार हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी का जनाजा पढ़ाकर घर लौट रहे थे कि रास्ते में आप बुखार में मुब्तला हो गए और मुसलसल 11 दिन तक बुखार में रहे। सख्त बुखार के हालत में भी आप मस्जिद में तशरीफ़ लाते रहे और नमाज पढ़ाते रहे। उसके बाद जब 11वें दिन ईशा की नमाज का वक्त हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में जाने के लिए उठे और वजू करने लगे, लेकिन आपने जैसे ही वजू किया तो आप पर बेहोशी तारी हो गई। उसके बाद जब आपको होश आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद में जाने के लिए फिर से वजू किया, लेकिन बुखार की शिद्दत और कमजोरी की वजह से आप एक बार फिर से बेहोश हो गए। कुछ देर बाद आपको फिर से होश आया तो आपने फिर से वजू किया, लेकिन तीसरी बार भी आप पर बेहोशी हावी हो गई। जब आपको सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तीसरी बार होश आया तो आपने हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया, हे आयशा, क्या नमाज हो गई है? तो हजरत आयशा ने कहा कि या रसूल अल्लाह, अभी नमाज नहीं हुई, मस्जिद में सब आपका इंतजार कर रहे हैं। यह सुनकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आयशा, अबू बकर से कहो नमाज पढ़ाए। उसके बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हु तक यह खबर पहुंचाई गई। अल्लाह के नबी का हुक्म सुनकर हजरत अबू बकर पहली बार अल्लाह के नबी के मुसल्ले पर खड़े हुए। जैसे ही हजरत अबू बकर सिद्दीक हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुसल्ले पर खड़े हुए तो आप पर कपकपी ताई हो गई और आप बे इख्तियार रोने लगे। जब हजरत अबू बकर के रोने की आवाज हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कानों में पड़ी तो आपने तमाम हुज्जत जमा कर दी और मस्जिद में तशरीफ ले गए और बैठकर नमाज पढ़ाई। नमाज खत्म होने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैठकर एक खुतबा इरशाद फरमाया, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से फरमाया, ए मुसलमानों, मैं आपको अल्लाह के सुपुर्द करता हूँ, उसकी पनाह और हिफाजत में देता हूँ, आपको अल्लाह के हवाले करता हूँ। अल्लाह आपकी उस वक्त तक हिफाजत और निगहबानी फरमाता रहेगा जब तक तुम लोग तकवे पर कायम रहोगे और अपने अल्लाह की फरमा बरदारी की जिंदगी गुजारते रहोगे। प्यारे दोस्तों, उसके बाद अल्लाह के नबी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी दिन ब दिन बढ़ती चली गई। आपकी जिस्मानी कमजोरी और बेचैनी में इजाफा होता गया। उसके बाद चौथे दिन जब मस्जिद नबवी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फजर की अजान बुलंद हुई तो मदीना के मुसलमान मस्जिद में पहुंचे। उधर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी नमाज की अदायगी के लिए बिस्तर से उठने की कोशिश करने लगे, मगर बीमारी सख्त बुखार और कमजोरी की वजह से आप उठ न पाए। फिर आपने हजरत आयशा से फरमाया, आयशा, अबू बकर से कहो नमाज पढ़ाए। यह सुनकर हजरत आयशा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया, हजरत अबू बकर बहुत ही नर्म दिल इंसान हैं, आपके मुसल्ले पर खड़े होकर वह खुद को संभाल न सकेंगे, उनके जिस्म में कपकपी तारी हो जाती है। तो हम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तहकुमाना अंदाज में हजरत आयशा से कहा कि अबू बकर से कहो कि नमाज पढ़ाए। यह खबर हजरत अबू बकर तक पहुंचाई गई। हुजूर के हुक्म की तामील में हजरत अबू बकर ने नमाज पढ़ाना शुरू कर दी, क्योंकि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुजरा मस्जिद नबवी में था। तो हजरत अबू बकर की आवाज आपके कानों में पड़ी तो आपसे रहा न गया और दो आदमियों के सहारे से
آپ مسجد میں تشریف لے گئے اور آپ نے حضرت ابو بکر کے صدا میں نماز ادا کی۔ یہ نماز حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آخری نماز تھی، جسے آپ نے بعد جماعت مسجد نبوی میں ادا کیا۔ نماز کے بعد صحابہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیماری اور جسمانی حالت دیکھ کر پریشان ہو گئے تو آپ نے اس موقع پر کچھ اہم باتیں امت کے سامنے رکھی۔ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آخری خطبہ اور آخری کلمہ تھے۔ آپ نے فرمایا، شاید تمہیں میری موت کا خوف ہے۔ سب نے کہا، جی ہاں اللہ کے رسول، جس پر آپ نے ارشاد فرمایا، اے لوگوں، تم سے میری ملاقات کی جگہ حوض کوثر ہے۔ خدا کی قسم، گویا کہ میں یہیں سے اسے یعنی حوض کوثر کو دیکھ رہا ہوں۔ اے لوگوں، مجھے تم پر تندرستی کا خوف نہیں، بلکہ مجھے تم پر دنیا کی فراوانی کا خوف ہے کہ تم اس کے معاملے میں ایک دوسرے کے مقابلے میں ڈر جاؤ، جیسا کہ تم سے پہلے یعنی پچھلی امتوں والے لگتے، اور یہ دنیا تمہیں بھی ہلاک کر دے جیسا کہ انہیں ہلاک کر دیا گیا۔ پھر مسجد ارشاد فرمایا، اے لوگوں، نماز کے معاملے میں اللہ سے ڈرو، یعنی عہد کرو کہ نماز کی پابندی کرو گے، اور یہی بات بار بار دہراتے رہے۔ پھر فرمایا، اے لوگوں، عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرو، میں تمہیں عورتوں سے نیک سلوک کی وصیت دیتا ہوں۔ مزید فرمایا، اے لوگوں، ایک بندے کو اللہ نے اختیار دیا کہ دنیا چن لے یا اسے چن لے جو اللہ کے پاس ہے، تو اس نے اسے پسند کیا جو اللہ کے پاس ہے۔ اس جملے سے حضور کا مقصد کوئی نہ سمجھا، حالانکہ ان کی اپنی ذات مراد تھی، جبکہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ وہ اکیلے ایسے شخص تھے جو اسی جملے کو سمجھے اور جارو قطار رونے لگے اور اونچی آواز سے گرا کرتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے اور پکارنے لگے، ہمارے باپ دادا آپ پر قربان، ہماری مائیں آپ پر قربان، ہمارے بچے آپ پر قربان، ہمارے مال و دولت آپ پر قربان۔ حضرت ابو بکر صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ روتے جاتے اور یہی الفاظ کہتے جاتے ہیں۔ پیارے دوستوں، صحابہ اکرام حضرت ابو بکر کے طرف ناگواری سے دیکھنے لگے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کیسے خطا کر دی۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو بکر کا دفاع اس الفاظ میں فرمایا، اے لوگوں، ابو بکر کو چھوڑ دو کہ تم میں سے ایسا کوئی نہیں کی جس نے ہمارے ساتھ بھلائی کی ہو اور ہم نے اس کا بدلہ نہ دیا ہو، سوائے ابو بکر کے۔ اس کا بدلہ میں نہیں دے سکا، اس کا بدلہ میں نے اللہ جل شانہ پر چھوڑ دیا ہے۔ مسجد نبوی میں کھلنے والے تمام دروازے بند کر دیا جائے سوائے ابو بکر کے دروازے کے، جو کبھی بند نہ ہوگا۔ آخر میں اپنی وفات سے پہلے مسلمانوں کے لیے آخری دعا کے طور پر ارشاد فرمایا، اللہ تمہیں ٹھکانہ دے، تمہاری حفاظت کریں، تمہاری مدد کریں، تمہاری تائید کریں۔ اور آخری بات، تم ممبر سے اترنے سے پہلے امت کو مخاطب کر کے ارشاد فرمایا، وہ یہ کہ اے لوگوں، قیامت تک آنے والے میرے ہر ایک امتی کو میرا سلام پہنچا دینا۔ پھر آپ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دوبارہ سہارے سے اٹھا کر گھر لے جایا گیا۔ مومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا مزید ارشاد فرماتی ہیں، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا تشریف لائی اور آتے ہی رو پڑی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھ نہ سکے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معمول تھا کہ جب بھی بی بی فاطمہ تشریف لاتی تو آپ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے ماتھے پر بوسہ دیتے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے فاطمہ آ جاؤ۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے کان میں کوئی بات کہی تو حضرت فاطمہ اور زیادہ رونے لگی۔ انہیں اس طرح روتا ہوا دیکھ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے فاطمہ قریب آؤ دوبارہ۔ ان کے کان میں کوئی بات ارشاد فرمائی تو وہ خوش ہونے لگی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد میں نے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا کہ وہ کیا بات تھی جس پر وہ روئی اور پھر خوشی کا اظہار کیا تھا۔ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کہنے لگی کہ پہلی بار جب میں قریب ہوئی تو فرمایا، فاطمہ میں آج رات اس دنیا سے کچھ کرنے والا ہوں جس پر میں
रो दी। उन्होंने मुझे बेतहाशा रोते हुए देखा तो फरमाने लगे, फातिमा, मेरे अहले खाना में यानी मेरे घर वाले में सबसे पहले तुम मुझसे आ मिलोगी, जिस पर मैं खुश हो गई। प्यारे दोस्तों, हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको घर से बाहर जाने का हुक्म देकर मुझसे फरमाया कि आयशा मेरे करीब आ जाओ। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ आसमान की तरफ बुलंद करके फरमाया, मुझे वो आला व उम्दा रफाकत पसंद है। मैं अल्लाह की अंबिया, सिद्दीकीन, शुहदा व सालिहीन की रफाकत को इख्तियार करता। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं समझ गई कि उन्होंने आखिरत को चुन लिया है। जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपकी खिदमत ए अब्दश में हाजिर होकर गोया हुए, या रसूलल्लाह, मलिकुल मौत दरवाजे पर खड़े तशरीफ बार याबी चाहते हैं। आज से पहले उन्होंने किसी से इजाजत नहीं मांगी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिब्रील उसे आने दो। मलिकुल मौत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में दाखिल हुए और कहा, अस्सलाम वालेकुम या रसूलल्लाह, मुझे अल्लाह ने आपकी चाहत जानने के लिए भेजा है कि आप दुनिया में रहना चाहते हैं या अल्लाह के पास जाना चाहते हैं। आपने फरमाया, मुझे आला व उम्दा रफाकत पसंद है। मलिकुल मौत ने आप हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिरहाने खड़े हुए और कहने लगे, ए पाकीज़ा रूह, ए मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह की रूह, अल्लाह की रजा और खुशनूद की तरफ रवाना हो, राजी हो जाने वाले परवरदिगार की तरफ जो गजबनाक रही। सैयदा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, सरे मुबारक मेरे सीने पर भारी होने लगा। मैं समझ गई कि आप हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसार हो गया। मुझे और तो कुछ समझ नहीं आया तो मैं अपने हुजरे से निकली और मस्जिद का दरवाजा खोलकर कहा, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया। मस्जिद आहो और नारों से गूंजने लगी, अल्लाहु अकबर। तो मेरे दोस्तों, आज का हमारा यह वाकया आपको जरूर पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को आप एक लाइक करें और अपने दोस्तों में सवाब की नीयत के साथ जरूर शेयर करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल आमिर इस्लामिक कहानी को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही में बेल आइकन को जरूर दबा दें। हम मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज।